जैसा कि अभी हमारे दोस्त कुछ कह रहे थे, माशाल्लाह आप तो सारी पढ़े लिखे हैं, मैं सिर्फ लिखा पढ़ा हूं। मुझे भी एक बात याद आई कि आप लोगों के हंसने पर, वो बरतानिया का जो वजीर आजम था विंस्टन चर्चिल, नाम तो आपने सुना होगा, उसको भी बड़ी आदत थी लतीफे वगैरह सुनाने की। तो जिस वक्त वो हिंदुस्तान आया तो वहां पर उसने एक मजमे में एक लतीफा सुनाया, उसका एक तर्जुमा करने वाला साथ होता था, तर्जुमा करने वाला साथ होता था। उसने एक लतीफा सुनाया, लतीफा थोड़ा सा लंबा था, और जब वो लतीफा खत्म हुआ लोग खामोश बैठे हुए थे, तो तर्जुमा करने वाले से कहा कि भैया मैं तर्जुमा करो। उस तर्जुमा करने वाले ने तीन लफ्ज बोले और पूरा मजमा सुना। तो उसको बड़ा ताज्जुब हुआ कि मैंने तो इतना लंबा लतीफा सुनाया, ये लोग इतने काबिल हैं कि दो लफ्जों को लतीफा समझ। तो पूछा कि तुमने ऐसा कैसा तर्जुमा किया कि लोग समझ गए। कहने लगे लतीफा तो मुझे याद नहीं, मैंने लोगों से कहा कि वजीर आजम साहब ने लतीफा सुनाया हम लोग हंसी। तो आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलहाकुम तकासुर, ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. مال و دولت اور دنیاوی مال جمع کرنے کی دوڑ میں یہ لوگ قبروں کے تہاموں پہ جا پہنچے۔ ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين۔ समझ जाओ, देखो समझ जाओ, देखो मान जाओ, देखो ये मेरा तर्जुमा है कि जान जाओगे, समझ जाओगे, देखो मान जाओ, देखो फिर तुमको जहन्नम दिखाई नहीं देगा। कल्ला सौफ तालमून सुम्मा कल्ला सौफ तालमून कल्ला लौ तालमून इल्मल यकीन लतरहून अलजहीम सुम्मा लतरहून अयन अलयकीन सुम्मा लतुसअलून यौमइज़िन عن النعيم. صدق الله العظيم. بسم الله، استغفر الله استغفر الله استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ بڑی پاک پرکیف محفل یاسر نے اور سینٹر والوں نے سجائی ہے، میں بڑا مشکور ہوں لازم صاحب کے گرینڈ سن کا اور مسجد کے امام کا جنہوں نے محفل ہمارے لیے منعقد کی۔ قوالی آپ تمام حضرات سمجھتے ہیں، جو لوگ کم سمجھتے ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ آج کل قوالی کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم نے باری تعالیٰ سے قوالی کا آغاز کریں گے۔ ویسے تو محفل میں دیکھ رہا ہوں میں، لوگ بڑے ذوق سے سننے کی کوشش کرتے ہیں، مگر ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرتا چلوں اپنے گروپ کے ساتھ آپ سب کے لیے، پلیز موبائل کو سائلنٹ کر دیں، اور موبائل نہ استعمال کریں تو آپ کو زیادہ مزہ آئے گا۔ اور خواتین سے تو میں کچھ کہہ نہیں سکتا، آپ سب کی عادت سے سازی ہو۔ Thank you.
Yeah.
Thank you.
Oh,
भी आगे कुछ तू अगर चला